आया नंबर 67। अच्छा, इसका रवां तर्जुमा भी देख लें। इनके बाप हाँ ने कहा, मैं उसको हरगिज तुम्हारे साथ भेजूंगा नहीं जब तक कि तुम हाँ अल्लाह के नाम से मुझको एक पैमान, एक वादा ना दे दो कि उसे मेरे पास जरूर वापस लेकर आओगे, इल्ला ये कि कहीं तुम घेर लिए जाओ। जब उन्होंने उसको अपने इस वादे का पास दे दिया, वादा कर लिया, तो इन्होंने कहा, देखो हमारे इस कौल पर अल्लाह निगहबान है, अब अल्लाह चाहा तो होगा। हाँ, आया नंबर 67। 67। वखाला या बनिया ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिखा। अब यहाँ एक बात, बड़ी पते की बात है। पूरे सब मिलकर एक दरवाजे से नहीं जाना। हाँ, हाँ, एक डोर से, एक गेट से या एक दरवाजे से दाखिल नहीं होना। क्यों? इनको भी एक हाँ, ये है कि ये 10 कड़ियल नौजवान हैं, एकदम ऊंचे लंबे कैसे होंगे। अब नजर यूसुफ लगती है। अलैहिस्सलाम ही 35 साल के हैं, तो उनसे एक 15 साल बढ़ा लो आप, एक 50 साल के 10 लोग जा रहे हैं, एक कड़ियल नौजवान ने, जवानी है ना 50 साल में भी, तो इन्हों कैसा लगेंगे, लोग देखेंगे तो नजर लग जाएगी। तो इन्हों एक एक पते की बात कर रही, एक हिकमत की बात कर रही कि ये दरवाजे से तुम सब मिलकर मत जाओ, सब मिलकर 10 बच्चे एक साथ नहीं जाना। इधर से दो उधर से दो, कई दरवाजे होंगे ना दरबार में, तो कहाँ से जाना, एक दरवाजे से एक दो और एक दरवाजे से एक दो तीन, ऐसा मुतफर्रिक डिफरेंट डोर से जाना। वखाला, और उसने कहा, या बनिया, अय मेरे बेटो, ला ओके। तदखुलो, तुम दाखिल ना होना, मिम बाबिन वाहिदिन, एक दरवाजे से तुम सब मिलकर दाखिल नहीं होना, वदखुलो, और दाखिल होना, मिन अबवाबिन मुतफर्रिका, डिफरेंट डिफरेंट डोर से जाना। कोई जाना। इधर से जाए, कोई उधर से जाए, सब मिलकर जुदा जुदा जाओ, एक इससे ना जाओ। वमा वगनी, और मैं नहीं बचा सकता, अनकुम, तुमसे, कोई, मिनल्लाह, मिन शयइन, कोई चीज हो जाए, यानी किसी की नजर हो जाए या कोई भी ऐसा मामला हो जाए, तो मैं तो कादिर नहीं हूँ बचाने पर। तुम ये हिकमत करो कि डिफरेंट डिफरेंट मुतफर्रिक अबवाब से जाओ। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो अल्लाह ही का चलता है, अल्लाह जो चाहता है वही होता है, लेकिन ये तुम तदबीर इख्तियार करना है, असबाब इख्तियार करना है ना। अल्लाह, भरोसा पूरा अल्लाह पर, और अल्लाह जो चाहता है वो होकर रहता है, लेकिन असबाब इख्तियार करने की हमें तलकीन की गई है। अल्लाह बचाता है, बोल को जाकर वहां कोई फायरिंग हो रही है तो वहां जाकर खड़ सकते हैं क्या? नहीं, नहीं, बचना है, बचाओ, अपने को बचाओ कर बचाना है। सकते। हाँ, बचाव की तदबीर पूरी करना, जान और माल की हिफाजत अल्लाह फर्ज करे है। और जान और माल की हिफाजत में अगर कोई जान हाँ, दे देता है तो उसका मर्तबा क्या होता है? शहीदी मर्तबा होता है। जान की हिफाजत में जान देना या जान माल की देना। हिफाजत में जान देना, किसी को बचाते हुए देना, क्या होता है? बचाते। शहीदी मर्तबा होता है। शहीदी इस मरतबा। वास्ते मैं, हाँ, शहीदी मर्तबा होता है। इस वास्ते मैं अल्लाह से भरपूर खबी उम्मीद रखती हूँ कि मेरे बच्चे को अल्लाह शहीदी मर्तबा दिया होगा, यकीनन दिया होगा। क्या हुआ जरूर। था, उन्हें एक औरत को बचाते, एक औरत आ गई थी रोड पर, ऐसा वैसा क्रॉस करती ना, कैसा क्रॉस हम्म, करते ना, वो क्रॉस हम्म। करने की जगह नहीं करते। वो जहाँ जाओ बोल कर रहता है, वॉकिंग रहता है पेडेस्ट्रियंस को, वहां नहीं करते, रोड पर क्रॉस कर देती। तो उन्हें एकदम आ गई सामने, इसकी बाइक थी, तो इन्हें रोकने के वास्ते जो कोशिश करिया, तो वो इसमें उड़ गया, बच्चा उड़ गया हमारा। उड़ को वो जो ये था, क्या वो इलेक्ट्रिसिटी का ये कुछ इलेक्ट्रिक था, पोल, पोल। उसे पोल। टच करके, जो पोल था उसे टच करके जो नीचे गिरा, हम्म, वो जानी थी। छोड़ो, नहीं याद करो उनको। अल्लाह उसे जन्नतुल फिरदौस अल्लाह का, जन्नत, अल्लाह आमीन आमीन फिरदौस में आमीन। आला मकाम अता अल्लाह करे। उसका अहूरा से भी आप फरमाए, और उसे एक जन्नतुल एक दुआ फिरदौस भी का चढ़ जा रही है मैंने, जो आप दरस से पुकार रही है ने, वो बहुत है। अल्लाह माफ उसके हर नहीं। उसके खून के हर हर खतरे की, बस उसकी तकलीफ की क्या तकलीफ होंगी, क्या इससे हर गुजरा माँ को होंगे, वो मैं दर्द क्या मालूम क्या होता है तकलीफ से नहीं। गुजरे हुआ होऊंगा। हमें अल्लाह उसकी समझ रहे। तकलीफ के हर हर पल, हर हर लम्हे की, बस उसके खून के अल्लाह हर हर उनका खतरे हर के, हर खून का खतरा उसके उनका ये ज़ाहिरी, बन जाए। फर्जी, रूहानी, जिस्मानी क्या क्या परेशानी हुई होंगी उसे, रोड पर पड़ा हुआ, खून में नहाया हुआ, बेसरो सामान में, बेयारो मददगार कोई नहीं।
کیا حالت سے گزرا ہوں گا، کیا تکلیف سے گزرا ہوں گا اللہ، اس کی حالت سب کے ہی وجہ خود کے خطرے کے ہی وجہ شہیدی مرتبہ چھوڑو، موت ہے وہ، شہیدی موت ہے۔ سارے خطاؤں کو اللہ نیکیوں میں تبدیل فرما دے، اللہ اسے آمین جنت آمین آمین ثم آمین۔ اللہ اسے شہیدی مرتبہ عطا فرمائے۔ اور اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ اگر اللہ اسے اچھا مقام دیا ہے تو اللہ ہمیں بھی اچھا مقام اسی مقام پہ رکھے۔ اللہ انشاءاللہ آمین ان کا آنسو بھی، ایک ایک درد بھی، ایک ایک دعا بھی چکی ہے آمین۔ ہمیں بھی آمین۔ دعا کرنی ہے، تمہیں اللہ صبر جمیل عطا کرے۔ وہ تو الفاظ میں آمین۔ بول بھی نہیں سکتے ہیں، اللہ ہاں بالکل۔ بھی نہیں بیان کر سکتے ہیں وہ درد چھوٹا بچہ بھی نہیں ہوتا، بڑا جوان بچہ، کیا جان ایسا بچہ۔ صبر کر ایسا سکتے ہیں۔ خوبرو تھا، ایسا نوجوان تھا، بہت نظر بھی لگی ہوں گی اسے، منی بہت تمہیں اچھا رو تھا۔ نکو، منی رو نکو بابا، نہیں رو، ہر ماں کو غم ہو جاتا ہے، نکو، اللہ نے اتنا صبر دے دے ہر پروردگار۔ ماں کو غم، تمہارا غم نہیں، ہمنا بھی وہ غم ہے کہ کیا حالت گزری ہوں گی وہ وقت۔ ماں کو احساس ہوتا ہے کہ سب کا بچہ، ہمارا بھی بچہ، تمہارا ایک نہیں، ہمنا بھی غم ہے، ہمیں تمہیں غم نہ کرو۔ اللہ ہماری دعاؤں کو، آپ کی آمین کو، آپ کی دعاؤں کو اللہ قبول فرمائے، اس کے حق میں بھی، ہمارے حق میں بھی، ہم سب کے حق میں۔ ہاں بہت دعا ہے ہمیں۔ تو آنکھ یہاں کی روشنی تھی، وہ آنکھ کی روشنی تھی۔ وہ بھی افیکٹ ہو گئی، جیسا یعقوب علیہ السلام کا میرا بھی کیس ہوا۔ اب مجھے معلوم پورا ہے نظر نہیں آتا، میں یہ فونٹ بڑا کر کے میں دیکھتی ہوں، فونٹ بڑا کر کے میں پڑھتی ہوں، میں کتاب سے نہیں پڑھ سکتی، میں یہ ٹیب سے پڑھتی ہوں۔ اور اگر لاسٹ کا لیفٹ آئی زیادہ افیکٹ ہو کر ہے میری، لیفٹ آئی میں، لیفٹ میں اگر لا ہو گیا تو میں دور تک آ جاتی ہوں، یہ ورڈ کو میں اسٹاپ نہیں کرتی، کیونکہ لاسٹ میں جو ورڈ ہوتی میرے سے چھوٹ جاتی، میری نظر سے اوجھل ہو جاتی۔ جاتی ہیں، کبھی کبھی لا ہو جاتا ہے، لا چلے گیا تو کیا ہوتا ہے، نہیں کا مطلب جا کو ہاں کا مطلب آ جاتا ہے۔ ہاں وہ اس وقت سے میں بہت کیئرفل رہتی ہوں۔ اس وقت سے میں آپ کو پہلے بول بھی دی تھی، آپ سب نئے ہیں تھوڑے بہت، لیکن اس سے پہلے میں بول بھی دی تھی کہ آپ تھوڑا خیال رکھیں، میری بینائی کا وہ تھوڑا فطور ہے تو آپ خیال رکھیں، اور جہاں بھی غلطی ہو جاتی ہے اس وقت مجھے بول دیں، الرٹ کر دیں، کیونکہ عربی میں ایک تھوڑی بھی غلطی زیر زبر کی بھی ہو گئی تو بہت فرق پڑ جاتا ہے، وہ معنی بدل جاتے ہیں، معنی بدل جاتی ہے، اس سے بہت غلطی زیادہ ہو جا سکتی ہے، غلطی جلی بھی ہو سکتی ہے، غلطی چھوٹی بھی ہو سکتی ہے، جلی بھی ہے کم یہ بھی ہے چھوٹی۔ ہو سکتی ہے۔ اس واسطے اللہ حفاظت فرمائے، ہماری بینائی اچھی فرما دے اللہ، جیسا عینک سے پہلے تھی ویسی عطا فرما دے، غلطی نہ کر آمین۔ غلطی نہ ہونے پائے۔ تو یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ متفرق دروازوں سے جانا، جدا جدا دروازوں سے جاؤ، میرا کوئی یہ نہیں ہے، میرا کوئی تسلط نہیں ہے، میں کوئی اقتدار نہیں رکھتا، میری سکت کوئی نہیں ہے کہ اللہ ہی بچانا ہے، اغنی اور میں نہیں بچا سکتا، انکم تم سے کوئی چیز بھی اگر پیش آ جائے تو میں تو نہیں بچا سکتا، میرا کوئی اختیار نہیں ہے، من شیئن کسی بھی چیز پر، ان الحکم الا للہ، اللہ کا حکم ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، ہماری تو یہ تدبیر ہے، میں کہہ رہا ہوں تمہیں ڈیفرنٹ دروازوں سے جاؤ، یہ تدبیر اختیار کرنے کے لیے، اسباب اختیار کرنے کے لیے، حفاظتی تدابیر کی میں تلقین کر رہا ہوں، لیکن جو ہوتا ہے وہ اللہ کے اختیار میں ہے، اس سے میں تمہیں بچا نہیں سکتا، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اللہ کا ہی حکم چلے گا۔ توکلت من الحکم الا للہ علیہ توکلت، میں نے توکل کیا، علیہ اس پر، فلیتوکل المتوکلین، یہ ایک آفاقی خود بیان کر رہے ہیں کہ میں نے توکل کیا اللہ پر، اور ہر توکل کرنے والے کو توکل کس پر کرنا ہے، اللہ ہی پر بھروسہ کرنا ہے، اور کسی پر نہیں، اللہ ہی پر بھروسہ کرنا ہے۔ تو رواں ترجمہ دیکھیں گے، پھر اس نے کہا میرے بچوں، مصر کے دارالسلطنت میں ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، بلکہ مختلف دروازوں سے جانا، مگر میں اللہ کی مشیت سے تم کو نہیں بچا سکتا،
हुक्म उसके सिवा किसी का भी नहीं चलता, सिर्फ अल्लाह ही का हुक्म चलता है। उसी पर मैंने भरोसा किया, और जिसको भी भरोसा करना हो उसी पर भरोसा करे और किसी पर नहीं।